बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अफ़गान मुहाजिरीन की इनख़ला के हवाले से आपको बताएंगे और बहुत सारे कमेंट्स और एक जो भाई हैं वो बार बार कमेंट कर रहे हैं कि पेशावर में, मदसहरा में और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ जो इलाके हैं वहाँ पर अफ़गान मुहाजिरीन वैसे ही हैं जैसे पहले उनको नज़र आते थे। किसी किस्म की कोई इनख़ला वहाँ पर नहीं हो रही है। इसके कुछ वजूहात हैं वो आपके सामने रखूंगी कि अब भी पेशावर में वो अफ़गान मुहाजिरीन जो इलीगली आए हुए हैं उनको अब भी पाकिस्तान की शनाख्ती कार्ड और उसके ऊपर पाकिस्तानी पासपोर्ट्स उनको दिए जा रहे हैं। होटल और मकान मालिकान उनको अब भी अपने पास रख रहे हैं। तो इन तमाम की तफसीलात आपके सामने रखूंगी, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियो है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। पाकिस्तान ने जब से अफगान मुहाजिरीन के इनखला का अमर जारी किया है तो उसके बाद से हम देख रहे हैं कि बहुत सारे इलाकों में, बहुत सारे जगहों से या सूबों से अफगान मुहाजिरीन की इनखला में हमें तेजी नजर भी आ रही है और सूबाई तौर पर सतह पर बहुत सारे इकदामात भी किए जा रहे हैं। जैसे कश्मीर का अभी बोलते बोलते मुझे एकदम से क्लिक हो गया कि आज तो 20 तारीख है और हमने बात ही नहीं की कि यार 19 नवंबर जो है वो लास्ट डेट थी। कश्मीर में जो लास्ट डेट दी गई थी वो 19 नवंबर की थी और उन्होंने कहा था कि 19 नवंबर के बाद सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी और जो सख्त कार्रवाई है वो अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ नहीं बल्कि इंतजामिया और जिले तौर पर जिन जिन लोगों की ड्यूटीज लगी हुई थी उनके खिलाफ ये कार्रवाई का अमल जो है वो शुरू किया जाएगा। तो गुज़िश्ता रोज भी हम भूल गए, आप लोगों ने भी नहीं याद करवाया, लेकिन बहरहाल आप इसका पूछते हैं कि क्या बना है, क्या कश्मीर में भी जो बातें की गई थी और जिस तरह का सख्त इकदाम उठाया गया था, सख्त एक नोटिस जारी किया गया था, वो हवा की नजर हो गया है या उसके ऊपर कुछ अमल दरामद हो सका है, मुमकिन बनाया जा सका है, या फिर बॉर्डर्स की बंदिश को एक जवाज बनाते हुए उसमें मजीद कोई ताखीर की गई है। इन तमाम की तफसीलात बहरहाल अगले वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। कोशिश करूंगी कि सुबह की वीडियो के लिए ही मुझे कोई तफसीलात मिल सके। लेकिन बहरहाल पेशावर के हवाले से अगर बात करें तो पेशावर में इस तरह का कोई एक जो इकदाम है वो हमें नहीं नजर आया जिसमें हम ये कहें कि सूबे के हुकाम की जानिब से या इंतजामिया की जानिब से अफगान मुहाजिरीन के इनखला के लिए एक सख्त इकदाम उठाया गया है, सख्त नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो इस तरह का कोई इकदाम हमें वहां पे नजर नहीं आया। बहरहाल अगर कश्मीर के हवाले से बात करें, अगर हम बलूचिस्तान के साइड पे बात करें, कराची में आप लोगों ने देखा सिंध में कि किस हद तक जो रेफ्यूजीज के कैंप्स थे उन पे ऑपरेशन किए गए। पिंडी में अभी गुज़िश्ता दिनों से जो टीमें दोबारा से तश्कील दी गई हैं वो अपना काम कर रहे हैं। इस्लामाबाद के अंदर काम हो रहा है। पंजाब में अब तो कैश जो है, प्राइस जो है वो रखा गया है और जो पिंडी शक्रियाल के हवाले से जो भाई हमें बार बार बता रहे थे तो उन्होंने कहा कि हमें कैश भी नहीं चाहिए, हमें प्राइस भी नहीं चाहिए, लेकिन ये है कि यहाँ से अफगान मुहाजिरीन की इनखला को मुमकिन बनाया जा सके। तो लोग अब चाहते हैं कि अफगान मुहाजिरीन का इनखला मुमकिन हो सके। तो इन तमाम सूबों में हम काम होते हुए देख रहे हैं, किसी न किसी लिहाज से कोई ना कोई एक इकदाम तो हमारे सामने आ रहा है। अब रावलपिंडी के अंदर तकरीबन 35 जो फैमिलीज मकान मालिकान थे उनको गुज़िश्ता रोज गिरफ्तार किया गया था, जिसकी अपडेट मैंने आप लोगों को बताई थी क्योंकि उन्होंने उनको रेंट पर घर दिए थे। उससे पहले 7 मकान मालिकान को उठाया गया था और उसके बीच में इन दोनों फिगर्स के दरमियान में एक और फिगर भी हमारे पास आया था जिसमें ये कहा गया था कि 7 मकान मालिकान को भी गिरफ्तार किया गया है। तो ये तमाम इकदामात हो रहे हैं, ऑन ग्राउंड हमें कोई ना कोई एक्टिविटी होते हुए नजर आ रही है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में एक अच्छी बात यह है कि सुहेल खान अफरीदी जो अब नए सीएम बन के आए हैं तो उन्होंने तो ये कहा है कि जी ठीक है, हम हुकूमत के इस इनखला में साथ दे रहे हैं, इनको भिजवा रहे हैं, लेकिन अभी तक प्रॉपर उस हिसाब से अभी तक कोई भी चीज इम्प्लीमेंट होते हुए हमें वहां पर नजर नहीं आ रही है। गुज़िश्ता दिनों में पेशावर में 5 अफगान रेफ्यूजीज को गिरफ्तार किया गया था जो कि इलीगल तौर पर पेशावर में मुकीम थे और उनके पास पाकिस्तान की शनाख्ती कार्ड
اور ان کے پاس پاسپورٹ موجود تھے جس کے بیس پر وہ سعودی عرب وزٹ کرنے جا رہے تھے، یعنی کہ سعودی عرب انہوں نے ٹریول کرنا تھا۔ اس سے قبل بھی پاکستان سے جو افغان مہاجرین نے سعودی عرب ٹریول کیا تھا پاکستان کے پاسپورٹ کے اوپر، اس کے اوپر میں نے کئی ویڈیوز بھی کیے ہیں، لیکن وہ تقریباً 13,000 جو افغان مہاجرین تھے انہوں نے اللیگلی پاکستان کے پاسپورٹ پر انہوں نے سعودی عرب ٹریول کیا تھا، جس کے بعد انہوں نے وہاں پہ جا کے اپنے پاسپورٹس تو ڈمپ کر دیے تھے، لیکن وہ اللیگل ایکٹیویٹیز میں ملوث ہو گئے تھے، جس کے بعد پاکستان کو ان کے نام اور تمام فہرست جو ہے وہ شیئر کیا گیا تھا کہ یہ پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر ٹریول کر کے آئے ہیں۔ تو اب اگین پشاور میں یہ ڈبگری کا مقام ہے، پشاور ڈبگری میں یہ ایک پرائیویٹ ہوٹل میں مقیم تھے جہاں پہ چھاپے کے دوران ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اور اس گرفتاری میں ان سے پاکستان کی شناختی کارڈ اور جو اللیگل پاسپورٹس جو انہوں نے بنا رکھے تھے وہ ان سے دستیاب ہوئے ہیں، اور وہ سعودی عرب ٹریول کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس میں اب یہ دیکھ لیں، ایک تو ابھی بھی جب اتنے پیک پر افغان مہاجرین کی انخلا چل رہی ہے، پاکستان نے ہر قسم کی وارننگ، ہر قسم کے نوٹیفیکیشنز جاری کر دیے ہیں، لوگوں کو انعام دینے کے حوالے سے پنجاب بھر میں بات ہو رہی ہے کہ اگر آپ افغان مہاجرین کی نشاندہی کرتے ہیں تو آپ کو 10,000 کیش دیا جائے گا۔ ہر جگہ پہ کام ہو رہا ہے، اور ساتھ یہ اعلانات بار بار کیے جا رہے ہیں کہ آپ ان کو ہوٹل، آپ ان کو کسی بھی قسم کا ریسٹ ہاؤس، کسی بھی قسم کے گھر میں آپ ان کو نہیں رکھ سکتے ہیں، کسی ہوٹل میں ان کو جاب نہیں دے سکتے ہیں، دکانوں میں ان کو جاب نہیں دے سکتے ہیں۔ تو اس کے باوجود ہمارے اپنے لوگ پاکستانی ان کو شناختی کارڈ بھی بنا کے دے رہے ہیں اور اس کے بعد پاسپورٹ بھی بنا کے دے رہے ہیں۔ تو پھر آپ لوگ جو میسیجز کر رہے ہوتے ہیں کہ جی منصیرہ سے ابھی بھی نہیں گئے ہیں، ایبٹ آباد میں ابھی بھی ہیں، اٹک میں ابھی بھی ہیں، پشاور کے سٹی جو کمرشل جو ایریا ہے، سٹی ایریا ہے، وہاں پر تو افغان مہاجرین بھرپور پڑے ہیں، اور ڈبگری میں نے پشاور اتنا وزٹ نہیں کیا ہے، لیکن جتنی دفعہ کیا ہے تو ڈبگری جو ہے مجھے تو وہ مین جو ایک کمرشل ایریا ہے وہ لگتا ہے جہاں پہ وہ پرائیویٹ ہوٹل میں رہ رہے تھے۔ تو جب تک پاکستانی عوام اس چیز میں حکومت کا ساتھ نہیں دے گی، متعلقہ اداروں کا ساتھ نہیں دے گی، آپ ان کو اگر آئی ڈی کارڈز بنا کے دے رہے ہیں چند پیسوں کے لیے، آپ اگر ان کو پاسپورٹ بنا کے دینے میں ان کو مدد کر رہے ہیں چند پیسوں میں، آپ ان کو ہوٹل بک کروا کے دے رہے ہیں چند پیسوں میں، ان کی سہولت کاری کر رہے ہیں، ان کو اپنے گھر میں رینٹ پہ رکھ رہے ہیں کچھ پیسوں کے لیے، تو پھر تو افغان مہاجرین کی انخلا ممکن نہیں ہو سکے گی نا۔ آپ بھی ان کو سہولت پرووائڈ کر رہے ہیں، معاونت فراہم کر رہے ہیں، پھر ہماری ایک مطلب دو قومیں ہیں، ایک وہ جو ان کو سہولت کاری کر رہے ہیں، لائک کہ ان کی معاونت کر رہے ہیں، وہ شاید انسانیت کا ناطہ دکھا رہے ہیں یا پھر پیسوں کے لیے، لیکن ایک پارٹی ہماری وہ ہے جو بالکل جی جان سے وہ چاہتے ہیں کہ افغان مہاجرین کا انخلا راتوں رات میں یوں ہو اور یہاں سے ان کو اٹھائے وہاں پہ ان کو بیچ دیا جائے۔ تو یہ تمام چیزیں اس وقت تک نہیں ہو سکتی ہیں جو پشاور کے حوالے سے بار بار آپ لوگ میسج کر رہے تھے۔ تو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب تک یہ تمام چیزیں ایک پلیٹ فارم پر اور تمام چیزیں متحد ہو کر نہیں کی جائے گی تو افغان مہاجرین کے انخلا ممکن ہی نہیں ہے۔ کہ آپ بار بار چھاپے ماریں، بار بار آپ ایک ٹیمیں تشکیل دیں اور پھر وہ جب نکل جائے آپ پیچھے سے واپس افغان مہاجرین کو وہیں پر رکھ لیں اور ان کو سہولت کاری دیں، فیملی ٹریز میں ان کو انوالو کر لیں، شامل کر لیں۔ ان تمام چیزوں میں ہمیں بھی بحیثیت پاکستانی ساتھ دینا چاہیے، کیونکہ ایک تو طالبان حکومت کی رجیم اس وقت پاکستان کے شدید خلاف ہے اور وہ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے نہیں روک رہی ہے، سیکنڈلی وہ انڈین انفلوئنس میں بہت زیادہ آگے نکل چکی ہے اور وہ پاکستان کی کسی بھی بات کو ماننے سے انکار کر کے انڈیا کے ساتھ دے رہا ہے جو کہ ہمارا روایتی حریف ہے۔ اور سیکنڈلی کہ پاکستان کی جو انٹرنل سیکیورٹی صورتحال ہے اس کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں بھی ایک محب وطن پاکستانی ہونے کا جو کردار ہے وہ ادا کرنا چاہیے۔ بہرحال آج کا لیکچر بہت زیادہ ہو گیا ہے، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔